اور اسٹیج تے آ جان اور چند منٹ دی حمد و نعت دا ایک عظیم ترانہ پیش کرنے واسطے میں دعوت دینا حذیفہ عتیق، چھوٹا جا طالب علم بچہ ماشاءاللہ قاری صاحب دا شاگرد خاص بھی ہے۔ حذیفہ عتیق مائک تے آئے، حمد و نعت اور تلاوت قرآن مجید دیاں انشاءاللہ چند آیات تواڈے سامنے پڑھن گے، بلکہ تواڈا بھی یہ حق ہے کہ آنے والے معزز مہماناں دی یا طلباء دی حوصلہ افزائی کرنا یہ ساڈا فریضہ ہے، ساڈا حق ہے۔ انہاں دی انشاءاللہ حوصلہ افزائی بھی کرنی ہے، حمد و نعت دا ترانہ پیش کردے نے، تلاوت کرنگے، اور اس تو بعد قاری صاحب دے نال ماشاءاللہ 2 حفاظ آئے نے، 10 پارے انہوں نے حفظ کیتے، بلکہ قرآن مجید غالباً پورا مکمل حفظ کیتا ہوئے گا، لیکن سوالیہ نشست ہوئے گی اگر تسی ترجمہ کرو گے، بلکہ ذہن دے اندر کوئی سوال کر لو تاکہ آسانی ہو جائے بعد دے وچ۔ تے اگر تسی قرآن مجید دی کوئی تلاوت کرو گے، کوئی تلاوت دی ایک آیت پڑھو گے وہ ترجمہ پیش کرنگے، اگر تسی ترجمہ پیش کرو گے وہ قرآن مجید دی آیت پڑھن گے۔ اس حوالے دے نال انشاءاللہ پروگرام دے قاری صاحب تو خطاب تو پہلے نشست بھی ہوئے گی۔ اس حوالے دے نال حذیفہ عتیق انشاءاللہ تواڈے سامنے حمد و نعت دا ترانہ پیش کر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح اسم ربک الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، صدق اللہ العظیم۔ سچے دین تے حق دے دائی ہاں، سچے دین تے حق دے دائی ہاں، ساڈی گل نو عام آواز نہ سمجھی، رسی پکڑی ہے مضبوط قرآن والی، رسی پکڑی ہے مضبوط قرآن والی، ساڈی بیکار پرواز نہ سمجھی، اور گل کرنے ہاں وچ میدان دے گج وج کے، گل کرنے ہاں وچ میدان دے گج وج کے،
साडी गैर मसनून नमाज न समझी कुरान हदीस नु छड्या जो गल करदा हुज़ैफा हरगिज़ ओ जवाज़ न समझी अल्लाह वल लोकां नू बुलांदे रवांगे उच्ची आखो सुभान अल्लाह अल्लाह वल लोकां नू बुलांदे रवांगे अल्लाह वल लोकां नू बुलांदे रवांगे तौहीदियां तौहीद सुनांदे रवांगे अल्लाह वल लोकां नू बुलांदे रवांगे अल्लाह वल लोकां नू बुलांदे रवांगे तौहीदियां तौहीद सुनांदे रवांगे अल्लाह कल्ला मुश्किलां आसान करदा मेहरबानी अल्लाह मेहरबान करदा अल्लाह कल्ला मुश्किलां मेहरबान करदा पैगाम सारे जग ते पहुंचांदे रवांगे पैगाम सारे जग ते पहुंचांदे रवांगे तौहीदियां तौहीद सुनांदे रवांगे अल्लाह वल लोकां नू बुलांदे रवांगे अल्लाह वल लोकां नू बुलांदे रवांगे तौहीदियां तौहीद सुनांदे रवांगे हर नबी लोकां नू तौहीद दसीए जन्नतां नू जान दी रसीद दसीए हर नबी लोकां नू तौहीद दसीए जन्नतां नू जान दी रसीद दसीए भुल्लियां नू सीधे राह पांदे रवांगे भुल्लियां नू सीधे राह पांदे रवांगे तौहीदियां तौहीद सुनांदे रवांगे अल्लाह वल लोकां नू बुलांदे रवांगे अल्लाह वल लोकां नू बुलांदे रवांगे तौहीदियां तौहीद सुनांदे रवांगे जिंद जान जिदे नाल लौड़ा है ओदा नाम मुहम्मद सोना है उच्ची आखो सुभान अल्लाह इंज नहीं पूरा हाल गूंजना चाहिए सुभान अल्लाह दी सदा नाल नबी पाक दे दीवाने आए हो नबी पाक दे परवाने आए हो जिन्नू जिन्नू भी नबी पाक दी नात नाल प्यार है जरा सजा चुक के आखो एक बारी सुभान अल्लाह जिंद जान जिदे नालों आए ओदा नाम मुहम्मद सोना है इंज रखे रब ने ना चुन के पिया कंब दा बुराक भी ना सुन के इंज रखे रब ने ना चुन के पिया कंब दा बुराक भी ना सुन के ओ नवर गबला कोई होना है ओदा नाम मुहम्मद सोना है जिंद जान जिदे नालों आए ओदा नाम मुहम्मद सोना है की बहस पे कर दियो शाना ते ओनू सदे या रब आसमाना ते की बहस पे कर दियो शाना ते ओनू सदे या रब आसमाना ते जेड़ा फल कंदा बने अपरोना है ओदा नाम मुहम्मद सोना है दिन हशर लोकी रुलवे सन नबी उम्मतानू उथे बुलवे सन जिन कम साडे उथे होना है
ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਸੋਹਣਾ ਏ ਜਿਨੇ ਕੰਮ ਸਾਡੇ ਉੱਥੇ ਆਉਣਾ ਏ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਸੋਹਣਾ ਏ ਅਜ਼ਮਤ ਸਹਾਬਾ दो चार जुमले शक न कर सहाबते शक न कर सहाबते हक चार यार हैं शक न कर सहाबते हक चार यार हैं सोने कमली वाले दे सोने रिश्तेदार हैं शक न कर सहाबते हक चार यार हैं सोने कमली वाले दे सोने रिश्तेदार हैं रूह मा उबैनहुम तू पढ़ जरा कुरान विच रूह मा उबैनहुम तू पढ़ जरा कुरान विच ऐ शान वालियां दे शक न कर ईमान विच ऐ शान वालियां दे शक न कर ईमान विच ते मिसाल नाल साईं दे वक्त गए गुजार हैं ते मिसाल नाल मुस्तफा दे गए गुजार हैं सोने कमली वाले दे सोने रिश्तेदार हैं शक न कर सहाबते शक न कर सहाबते हक चार यार हैं सोने कमली वाले दे सोने रिश्तेदार हैं कुल सहाबा जन्नती हैं साडा ईमान है कुल सहाबा जन्नती हैं साडा ईमान है खास कर सिद्दीक उमर ते रब दा बहु एहसान है मदनी नाल वेखो यारो लेट विच मज़ार हैं मदनी नाल वेखो यारो लेट विच मज़ार हैं सोने कमली वाले दे सोने रिश्तेदार हैं शक न कर सहाबते हक चार यार हैं सोने कमली वाले दे सोने रिश्तेदार हैं इश गिरदी आप दे आप खुद पढ़ाया है इश गिरदी आप दे आप खुद पढ़ाया है झंडा इस्लाम दा दुनिया ते लहराया है दीन दे सहाबा पाक दीन दे सहाबा पाक पूरे जिम्मेवार हैं दीन दे सहाबा पाक पूरे जिम्मेवार हैं सोने कमली वाले दे सोने रिश्तेदार हैं शक न कर सहाबते हक चार यार हैं सोने कमली वाले दे सोने रिश्तेदार हैं कुरान दिलां दे जंग उतारे उची आखो सुभान अल्लाह जिदा जिदा जंग उतरदा है कुरान नाल मुहब्बत नाल सुनिया जे ते बोले अजे कुरान दिलां दे जंग उतारे उची आखो सुभान अल्लाह कुरान दिलां दे जंग उतारे डुबते होए बेड़ तारे नाल तैनू वाजा मारे नहीं लोड़ किधरे जान दिया गल्लां जे रब नाल करनियां ने ऐ तां पढ़ लो कुरान दिया गल्लां जे रब नाल करनियां ने ऐ तां पढ़ लो कुरान दिया हशर दे हाड़े हाफजानू रब ने वखरा ताज देना है ओ जन्नतां विच कारियां नू रब ने वखरा राज देना है पढ़ते जाओ चढ़ते जाओ पढ़ते जाओ चढ़ते जाओ ओ लुटो रहमता रहमान दिया गल्लां जे रब नाल करनियां ने ऐ तां पढ़ लो कुरान दिया कुरान दिलां दे जंग उतारे डुबते होए बेड़ तारे नाल तैनू वाजा मारे नहीं लोड़ा किधरे जान दिया गल्लां जे रब नाल करनियां ने ऐ तां पढ़ लो कुरान दिया। अस्सलाम माशाअल्लाह हुज़ैफ़ा अतीक बेटा
بڑے ہی پیارے انداز دے اندر تلاوت قرآن مجید نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم اور شان قرآن دے حوالے دے نال تواڈے سامنے ماشاءاللہ بہت ساریاں چیزاں پیش کر رہے سن. تو حضرات اصل انہاں بچیاں دا اسٹیج تے تواڈے سامنے پیش کرنا تواڈے اندر جذبہ پیدا کرنا ہے کہ اے بھی والدین دی اولاد ہے، بیٹے نے جنہاں دے والدین نے محنت کوشش کر کے اپنے بچیاں نو اے منہج، اے طریقہ اور اے رستہ جڑا کوشش کر کے عطا کیتا اور اللہ دی توفیق دے نال الحمدللہ ہن اسٹیجاں دی زینت بن رہے نے اور لوگاں دے سامنے قرآن کریم دیاں تلاوتاں حمد و نعت جیسا عظیم ترانہ پیش کر رہے نے.